अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त अफसर खान आज फिर अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज फिर नई हदीस लेकर आया जो सही मुस्लिम से है और बाब है इसके इस ज़माने का बयान जब ईमान मकबूल ना होगा। हदीस नंबर है 396 396। रावी है अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत कायम न होगी जब तक आफ़ताब पश्चिम से ना निकले। फिर जब आफ़ताब पश्चिम से निकले उस वक्त सब आदमी ईमान लाएंगे खुदा पर इतनी बड़ी निशानी देखकर, लेकिन इस दिन का ईमान फ़ायदा ना देगा इस शख्स को जो पहले ईमान नहीं लाया, उसने ईमान के साथ नेकी नहीं की। इसी को रावी ने कहा, इसलिए कि खुदा तो इस ईमान को मंजूर करता है जो गैब पर हो, और जब निशानियाँ खुल गई और क़यामत आई उस वक्त तो काफिर और मोमिन सब ही को खुदा पर यकीन हो जाएगा। काजी अय्याज ने कहा, ये हदीस अपने जाहिर पे महमूल है अहले हदीस और फ़िक़ह और मुत्तक़मीन अहले सुन्नत के नज़दीक, मगर ये ताफ़िया ने बास ताफ़िया एक फ़िरका है सूफ़ी में एक फ़िरका है जो सारी आयतों और हदीसों को ज़ाहिरी माने से फेर कर एक दूसरा ही माने निकालता है और मुखालिफ है सहाबा और ताबईन और आइम्मा दीन का। और ये फ़िरका छोटा बच्चा है निचरी और फ़लसफ़ी और दहरी हकीकों का। इसमें तावील की है इंतहाई। मतरजम कहता है कि मैंने अहले बदन के तावीलात पर एक मुद्दत तक गौर किया और इनके अलल और असबाब को देखा तो अक्सर तावीलात करने वालों के लिए मुफीद न हुए, बल्कि जो कबा उन्होंने अपने सवा फहम से ज़ाहिरी माने में ख्याल किए थे उससे वो चंद ज़्यादा मुफासिद तवीली माने में पैदा हो गए। बावजूद इसके वो लोग अपनी तावील ही पर अड़े रहे, और ये एक वसवसा है शैतान का, खुदा इससे पनाह में रखे। इसी किस्म की है तावील उस्तऊ के साथ अस्ताइला के, और तावील नजूल के साथ नजूल रहमत के, और तावील समा और बसर वगैरह। सिफ़ात अल्लाह की और बाज़ तावीलात ऐसी देखे कि इनमें अला तवील मुआफ़िक अक़ीदा साहिब तवील के मालूम नहीं होती। अब इस तवील का करना दो वजह से खाली नहीं है, या तो वो दर हकीकत इस अक़ीदे पर नहीं जिसको वो जाहिर करता है, बल्कि वो अक़ीदा अपने ताई जलील और रुसवा करने के लिए या इस आफत से बचने के लिए उसने सिर्फ ज़बान से अपनी तरफ मंसूब किया, या दीदा दुआंस्ता हमाकत और सफ़ाहत में मुब्तला है कि तावील ज़रूरी ना होने की सूरत में भी तावील करता है। इस हदीस में जो ये आया कि क़यामत कायम न होगी जब तक आफ़ताब पश्चिम से ना निकले, तो अहले सुन्नत ने इसको अपने ज़ाहिरी माने पर महमूल किया है, क्योंकि आफ़ताब का पश्चिम से निकलना महल है ना खिलाफ अकल ना खुदावंद करीम की कुदरत का मामला से कुछ भेद है, इसलिए कि जिसने ज़मीन को मगरिब से मशरिक़ की तरफ मुतहरिक रखा, वो दुनिया के ख़त्म करते वक्त अगर इसको मशरिक़ से मगरिब की तरफ करे तो क्या मुश्किल है। अब ये तनफिया ने जो इस हदीस में तावील की तो वो दो हाल से खाली नहीं, ये कि वो बातनिया है
جو در حقیقت دوہری اور تابعی اور نچلی اور خداوند کریم کے انکار کرنے والے ہیں۔ اس صورت میں تو البتہ تعویل کی ضرورت ہے، پر جو معاذ اللہ اس قسم کے بد عقائد ہو کہ خداوند کریم یا اس کی صفات کا مالا جیسے انکار کرنے والے ہیں، علم اور قدرت وغیرہ کا منکر ہو، تو اس کی ضرورت ہی کیا ہے کہ پہلے قرآن اور حدیث کو تسلیم کر لے اور بعد اس کے تعویل کے درپے ہو۔ اس کے نزدیک تو دین اور ملت کوئی چیز ہی نہیں، اور اس نے تو جڑ کاٹ دی معاذ اللہ خدائی اور پیغمبری کی۔ پھر ایسے لوگوں سے جب آیت یا حدیث میں تعویلات مسموع ہوتی ہے تو اور زیادہ ان کی حمایت اور نادانی کا ثابت ہوتا ہے۔ اسی قبیل سے ہے وہ جو بعض باطنیہ اہل الحاد نے ہمارے زمانے میں مجازات اور وحی اور حشر نشر وغیرہ میں تعویل کی ہے، اور فرشتوں اور شیاطین اور جنوں کا انکار کیا ہے، یا یہ وہ باطنیہ ہے جو خداوند کریم اور اس کی صفات کا معاملہ اور اصول دین کے قائل اور مترف ہے۔ پھر ایسے لوگوں کو کون سی ضرورت آن پڑی ہے جو اس حدیث میں تعویل کرے، اور یہ امر یعنی آفتاب کا پچھم سے نکلنا ایسا ہی ہے جیسے آفتاب کا پورب سے نکلنا، کسی قسم کا استبعاد نہیں۔ اسی طرح سے پچھم سے نکلنے میں بھی کوئی استبعاد نہیں، اور پورب اور پچھم اور شمال اور جنوب یہ چاروں جہتیں اعتباری ہے، اور ہر ایک ملک اور قطعہ زمین کی لحاظ سے ان پر تحدل اور تغیر ہوتا رہتا ہے۔ ارض تسعین میں نہ مشرق ہے نہ مغرب، بلکہ آفتاب 6 مہینے تک افاق کے قریب اس کے اوپر رہتا ہے اور 6 مہینے تک اس کے نیچے۔ علاوہ اس کے طلوع اور غروب آفتاب کو اگر موافق قواعد فلسفہ قدیم کے دیکھے تو زمین کے ایک ذرا سی حرکت غیر معمولی سے جو سنہ عالمی کے وقت قیاس سے بعید نہیں، نقطہ مشرق مغرب اور نقطہ مغرب مشرق ہو سکتا ہے، اور اگر موافق فلسفہ جدید کے دیکھے تو زمین کی حرکت ذاتی جو اپنے محور پر ہے اور حرکت مداری جو گرد آفتاب کے ہے، دونوں معلول ہے جذب اور کشش آفتاب اور شکل ذاتی زمین کی۔ پھر جب فنائے عالم کے قریب اس نظام شمسی کی تمام نسبتوں اور حالتوں میں تغیر پیدا ہو تو بدلنا نقطہ مشرق اور مغرب کا یہ کیا بعید ہے؟ اور دوسرے یہ کہ اگر نظام شمسی اپنی حالت پر باقی رہے تب بھی حرکت ذاتی زمین کی دونوں طرف سے جائز علوقہ ہے، جیسے ایک گولی کو ادھر سے ادھر پھیر دے یا ادھر سے ادھر، وہ ہر حالت میں اپنے محور پر پھرے گی، اور یہ کچھ بیدج عقل نہیں۔ آج کی حدیث میں ہی تھا، انشاءاللہ پھر اگلا حدیث لے جائیں گے۔ اب دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔